बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। हमारे पास अशरफ साहब दाखिल हैं। ये 3 दिन पहले हमारे पास आए थे। लाहौर में एक हस्पताल में दाखिल थे। वहाँ पर इनका सांस बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ था और ये सांस ही की वजह से उस हस्पताल में दाखिल हुए थे, लेकिन इनका सांस बेहतर नहीं हो रहा था। इनको तकरीबन 6-7 दिन पहले छाती में बोझ हुआ, घुटन, दबाव, फिर सांस बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ। इतना सांस ख़राब हुआ कि इनसे लेटा नहीं जा रहा था। जब इनका वर्कअप हुआ तो मालूम हुआ कि इनकी शुगर बहुत ज़्यादा है और इनके इल्म में नहीं था कि इनको शुगर की बीमारी हो गई है, क्योंकि शुगर की बीमारी की अलामात होती हैं मुंह का खुश्क होना, पेशाब का ज़्यादा आना, कमज़ोरी होना, बाज़ औक़ात कोई ज़ख़म होता है वो मुंदमिल नहीं होता, भूख ज़्यादा लगती है, जिस्म सूखता चला जाता है। इनके साथ ये हो रहा था, लेकिन ये नज़रअंदाज कर रहे थे। और यही हुआ कि जब इनका सांस बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ, इनसे लेटा नहीं जा रहा था, इनके फेफड़ों के अंदर पानी आ गया था। इनको अस्पताल में शिफ्ट किया गया, लेकिन फेफड़ों में पानी इतना ज़्यादा था कि वहाँ पर ये मैनेज नहीं हो पा रहे थे। इनके रिलेटिव्स इनको उठा के हमारे पास ले आए और अल्लाह ने करम किया। आज इनको हमारे पास तीसरा दिन है। इनकी तबीयत बहुत बेहतर हो चुकी है। ये आराम से लेटे हैं, इनका सांस बेहतर हो चुका है, छाती में बोझ नहीं है, कोई घुटन नहीं है, दबाव नहीं है, कमज़ोरी नहीं है, इसलिए कि इनकी मैनेजमेंट एक प्रॉपर अंदाज में की गई। आज से 4-5 दिन पहले मुझे शदीद सांस का मसला हुआ। मुझसे लेटा भी नहीं जाता था, करवट भी नहीं बदली जाती थी और सांस में बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ थी। मैं अस्पताल में दाखिल हो गया, लेकिन वहाँ पे मुझे आराम की बजाय वो तकलीफ़ बढ़ रही थी। और जब से पता लगा कि शुगर है और इससे ज़्यादा मसला बढ़ रहा था, हालांकि वो एक बहुत बड़ा दिल का अस्पताल है, लेकिन मुझे वहाँ से कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था। जो मेरे रिश्तेदार वहाँ मेरी इजाज़त के लिए आते थे, उन्होंने मुझे उठाकर डॉक्टर जवेद सब्ज़वारी साहब के पास ले आए और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मेरा सांस भी ठीक है, मैं करवट भी बदल सकता हूँ, लेट भी सकता हूँ। इसी तरह मैं आप लोगों को पैगाम देना चाहता हूँ कि अपना मुआयना वक्तन फ़वक्तन करवाते रहें। ये सिर्फ अशरफ साहब की कहानी नहीं है। बेशुमार लोग ऐसे होते हैं, जब वो तेज़ चलते हैं या सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, खाना खाने के बाद अगर वो तेज़ चलते हैं तो उनका सांस ख़राब होता है, उनको सीने में बोझ, घुटन, दबाव महसूस होता है। और बाज़ लोग तो ये कहते हैं कि जब मैं तेज़ चलता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने मेरा गला दबा दिया है। ये यहाँ पर इस जगह पर इनको दुखन का एहसास होता है, तकलीफ़ का एहसास होता है। खड़े होने से ये चीज़ ठीक हो जाती है। यहाँ पर एक बात मैं अपने फैमिली फिजिशियन से कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास कोई भी मरीज़ सांस की तकलीफ़ के साथ आते हैं या उनको छाती में बोझ है, घुटन है, दबाव है, तेज़ चलने से, सीढ़ियाँ चढ़ने से, खाने के बाद तेज़ चलने से, गुस्से की कैफियत में, जज्बाती कैफियत में, और खड़ा होने से या आराम करने से ये चीज़ ठीक हो जाती है, तो इसे कभी भी नज़रअंदाज मत करें। आप इनकी ईसीजी करते हैं, ईसीजी बिल्कुल नॉर्मल है। आप इनकी एको करवाते हैं, एको नॉर्मल है। आप इनकी ईटीटी करवाते हैं, ईटीटी नॉर्मल है। लेकिन जब मरीज़ शिकायत ये करें कि मुझे तेज़ चलने से, मुझे गुस्से की कैफियत में छाती में बोझ आता है, मेरा गला पकड़ा जाता है, मेरे गले में दबाव होता है, ये एंजाइना है, इसे नज़रअंदाज मत करें। याद रखिए, वो एंजाइना जो दिल की नालियों की तंगी की वजह से होता है या खून की शदीद कमी की वजह से होता है, यानी दिल के पट्ठों को खून की फराहमी थोड़ी देर के लिए कम हो जाती है, इनमें ईसीजी पर आमतौर पे कोई तब्दीली नहीं आती। हाँ, वो एंजाइना जो दिल के पट्ठों के मोटे होने की वजह से होता है, जो डिमांड की वजह से होता है, यानी अगर दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो जाए तो आपको ईसीजी पर लगेगा कि दिल की धड़कन बहुत तेज़ आ रही है, लेकिन फिर भी स्पेसिफिक जो एंजाइना के साइंस होते हैं वो नहीं होते। लेकिन अगर दिल का पट्टा मोटा हो गया है, वो चाहे हाई ब्लड प्रेशर की वजह से हुआ हो कि हाई ब्लड प्रेशर बहुत अरसे तक रहा, उसका इलाज नहीं किया गया, या दिल का पट्टा मोटा हो रहा है दिल की किसी बीमारी की वजह से, तो इनमें ईसीजी पर तब्दीली आती है।
لیکن آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا ECG پر یہ معلوم کرنا کہ یہ تبدیلی جو آئی ہے وہ ہائی بلڈ پریشر کے نا کنٹرول ہونے کی وجہ سے آئی ہے۔ بہت عرصے تک ہائی بلڈ پریشر رہا لیکن کنٹرول نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے دل کے پٹھے موٹے ہو گئے، یا دل کا ویلو جسے ہم ایورٹک ویلو کہتے ہیں اس کے تنگ ہونے کی وجہ سے ECG پر تبدیلی آئی ہے۔ آپ نے توجہ دینی ہے مریض کی علامات پر۔ اگر مریض نے یہ کہا ہے کہ مجھے تیز چلنے سے، سیڑھیاں چڑھنے سے، کھانے کے بعد تیز چلنے سے، غصے کی کیفیت میں، جذباتی کیفیت میں، یا خواتین آپ سے آگے کہتی ہیں کہ جب میں کچن کا کام کرتی ہوں تو مجھے یہاں پر بوجھ محسوس ہوتا ہے، مجھے یہاں پر گھٹن محسوس ہوتی ہے، گلے کے اندر مجھے دباؤ محسوس ہوتا ہے، بازوؤں کے اندر عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، اور خاص طور پہ ان حصوں میں اگر یہ کیفیت محسوس ہوتی ہے، کمر میں جاتی محسوس ہوتی ہے، آرام کرنے سے ٹھیک ہو جاتی ہے، ساتھ میں سانس بھی خراب ہوتا ہے، دھڑکن تیز ہوتی ہے، چکر آتے ہیں، کمزوری کا احساس ہوتا ہے، پسینے آتے ہیں، تو کبھی بھی اس مریض کو آپ یہ نہ کہیں کہ آپ کی ECG نارمل ہے، آپ کو گیس کی تکلیف ہے، آپ کو پٹھے کا درد ہے، آپ کو معدے کی تیزابیت ہو گئی ہے۔ آپ نے اس مریض کو اسی وقت دل کے ہسپتال میں بھیج دینا ہے، اور دل کے ہسپتال میں جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں، جونیئر ڈاکٹرز ہیں، میں آپ سے بھی یہ کہوں گا کہ اکثر ہمارے پاس دل کے ہسپتالوں میں مریض آتے ہیں، آپ ان کے ٹیسٹ کرتے ہیں، ان کی ECG نارمل ہے، ان کا ٹراپ آئی نارمل ہے، لیکن ان کو انجائنا بہت شدید ہو رہا ہوتا ہے۔ آپ ان کو اس وجہ سے گھر بھیج دیتے ہیں کہ ان کے ECG نارمل ہے، ان کی ٹراپ آئی نارمل ہے، کہ آپ کو کچھ بھی نہیں ہے، اور 6 گھنٹے کے بعد، 8 گھنٹے کے بعد مریض کو شدید ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ اس ہارٹ اٹیک کو بچایا جا سکتا تھا اگر اسی وقت علاج کر لیا جاتا۔ جو مریض آپ کے پاس آیا تھا بڑی کلاسیکل سمٹمز کے ساتھ آیا تھا، اس سے چلا نہیں جا رہا تھا، اس کی چھاتی میں بوجھ تھا، اس کو شدید کمزوری ہو رہی تھی، آپ نے اس کی ECG کروائی، ECG نارمل آئی، آپ نے ٹراپ آئی ٹیسٹ کروایا، وہ نارمل آیا، آپ نے مریض کو گھر بھیج دیا کہ آپ یہ 2 پیراسٹامول کی گولیاں کھا لیں، آپ بہتر ہو جائیں گے۔ کبھی بھی آپ لوگوں نے ایسا نہیں کرنا۔ یاد رکھیے، کارڈیولوجی میں ہم علامات پر بہت توجہ دیتے ہیں۔ اگر مریض کی علامات کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ انجائنا کی طرف جا رہی ہیں، اس کا کوئی بھی ٹیسٹ نارمل ہے، ہم اس کو پھر بھی آبزرو کریں گے، کیونکہ بعض اوقات ہارٹ اٹیک کے شروع کے لمحات میں بھی ECG نارمل ہو رہی ہوتی ہے۔ اس لیے آپ نے ان مریضوں پر توجہ دینی ہے تاکہ ان مریضوں کو ہم ہارٹ اٹیک سے بچا سکیں، جس طرح ان صاحب کے ساتھ ہوا کہ ان کو چھاتی میں بوجھ آ رہا تھا، ان کو گھٹن بھی تھی، ان کو دباؤ بھی تھا، ان کا سانس اتنا زیادہ خراب ہو رہا تھا کہ ان سے لیٹا نہیں جا رہا تھا۔ اس لیے ہمیشہ علامات پر توجہ دیں۔ قدرت بہت پہلے ہمیں ہارٹ اٹیک سے بچنے کے لیے علامات دے رہی ہوتی ہے، لیکن ہم اسے گیس کی تکلیف، پٹھے کا درد یا معدے کی تیزابیت سمجھ کے نظر انداز کرتے رہتے ہیں۔ کبھی بھی ان علامات کو ہم نے معمولی نہیں سمجھنا، مریض کو ہم نے اپنے پاس داخل کر لینا ہے، ان کو آبزرو کرنا ہے جب تک تمام صورتحال واضح نہیں ہو جاتی، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کس طرح اپنے مریض کے دل کی صحت کو برقرار رکھنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، کس طرح آپ مریض کو ہارٹ اٹیک سے بچانے میں سرخرو ہو جاتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال رکھیں، اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، صحت مند اور توانا دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔